नाम तो उनका था सेठ नज़ाकत, मगर वो थे एक मोटे जिस्म के मालिक। यही वजह थी कि वो रोज़ सुबह सवेरे वर्जिश के लिए करीबी पार्क में चले जाते थे ताकि अपना वज़न कम कर सके। एक दिन वो हस्बन मामूल वर्जिश कर रहे थे कि अचानक उन्हें महसूस हुआ जैसे कोई चीज़ उनके जिस्म से टकराई हो। उन्होंने फ़ौरन पीछे मुड़कर देखा तो दो आदमी उनके पीछे खड़े हुए थे। उनमें से एक ने उनकी कमर में पिस्तौल लगा रखी थी। यार हिलना नहीं। भाई, कैसी बात कर रहे हो? बगैर हिले भला कोई वर्जिश कैसे कर सकता है? हम जैसा कहते हैं बस ऐसे ही करते जाओ। अरे तो सीधा सीधा बोलो कि अब लोग मुझे कोई नई वर्जिश सिखाना चाह रहे हैं। अच्छा ठीक है, बोले अब क्या करना है। खामोश, तुम्हें मालूम नहीं है तुम अगवा हो रहे हो। हैन एवा, वो भी दिन दिहाड़े। नून दिहाड़े नहीं, बल्कि सुबह सवेरे अगवा करना हमारा काम है, और काम के लिए सुबह सवेरे ही निकला जाता है। वो सामने सफेद रंग की कार नजर आ रही है, चुपचाप इसमें बैठ जाओ। अगर कोई चालाकी की तो फिर मारे जाओगे। पहला देखो मेरे पास भी कार है, ऐसा करे अब लोग चलें, मैं अब लोगों के पीछे आता हूँ। हमें बेवकूफ समझ रखा है, ज्यादा होशियारी बुखाने की जरूरत नहीं, शराफत से कार में बैठो। ना चाहते हुए भी उन्हें कार में बैठना पड़ा। उनके बैठते ही कार फराटे भरती हुई नामालूम मंजिल की तरफ रवाना हो गई। फोन की घंटी मुसलसल बज रही थी। आस ही कुर्सी पर बैठा हुआ एक शख्स मेज पर सर रख कर खर्राटे ले रहा था, जबकि इसका एक और साथी भी मेज के दूसरे सिरे पर सर रख कर सो रहा था। फोन की घंटी पर वो शख्स हड़बड़ाती हुए अलिफाटे और फोन अलिफाटेती हुए बोला, हेलो जी, क्या कहा? नलके में पानी नहीं आ रहा तो अब किसी प्लम्बर से राब्ता करें। अब हम नलके में घुसकर मुंह से पानी तो खींचने से रहे। देखिए, हमने ये इश्तिहार जरूर दिया था कि अपने मसले हमसे हल करवाएं, मगर इस तरह के मजदूरी वाले मसले हम हल नहीं करते हैं। ये कहकर इसने बेजारी में फोन रख दिया। इसी दौरान इसका दूसरा साथी भी जमा ही लेता हुआ अलिफाटे चुका था। ये दोनों दोस्त थे, एक का नाम कलीम और दूसरे का नवीद था। नौकरी ना मिलने की वजह से दोनों ने फैसला किया कि बेरोजगारी से बेहतर है कि को ना प्राइवेट जासूस बन जाए। फिर उन्होंने एक दफ्तर खोल लिया और अखबार में इश्तिहार दे दिया था कि अपने मसले हमसे हल करवाएं, मगर अभी तक उनकी खिदमात लेने कोई नहीं आया था। वो दोनों यूं ही बैठे मक्खियां मार रहे थे कि अचानक दफ्तर का दरवाज़ा खुला। एक 35 साला खातून अंदर दाखिल हुई, जिसे देखकर दोनों के चेहरों पर खुशी की एक लहर दौड़ अलिफाटे। सेठ नज़ाकत की अहलिया आलिया बेगम ने अपने मुलाजिम गफूर से पूछा, अरे तुम्हारे साहिब अभी तक वर्जिश से वापस नहीं आए? नहीं बेगम साहिबा, साहिब तो अभी तक नहीं आए। इसी दौरान फोन की घंटी बजी। गफूर ने फोन अलिफाटे आलिफ, कौन है? इसी दौरान आलिया बेगम ने पूछा। मालूम नहीं बेगम साहिबा, अब से कोई बात करना चाह रहा है। आलिया बेगम ने फोन अलिफाटे आलिफ तो दूसरी तरफ से आवाज आई, अब के शौहर हमारे कब्जे में हैं, हमने उनको अगवा कर लिया है। क्या? वो चीखी और फोन उनके हाथ से गिरते गिरते बचा। मेरी बात ध्यान से सुनो, फौरन 25 लाख का बंदोबस्त करो और अपना शौहर ले जाओ। हम थोड़ी देर बाद फिर फोन करेंगे, और खबरदार पुलिस को इत्तला दी तो बहुत बड़ा नुकसान अलिफाटे आगी। दूसरी तरफ से फोन मुनक़ते हो गया। अगवा का सुनकर उन्हें जैसे सकता तारी हो गया था। आलिया बेगम ने फोन पर जब अपनी वालिदा को अपने शौहर के अगवा वाली बात बताई तो वो बोले, अरे क्या कह रही हो आलिया? नज़ाकत को किसी ने अगवा कर लिया है, मगर वो इसको अलिफाटे कर कैसे ले गए हुए? वो तो बहुत वजनी है। रे उम्मी जान, वो उनको गोद में उठाकर थोड़ी लेकर गए होंगे, कार में लेकर गए होंगे। पुलिस में रिपोर्ट दर्ज करवाई? नहीं उम्मी, उन्होंने पुलिस को बताने से मना किया है। फिर क्या करे? उन्होंने परेशानी में पूछा। फिर क्या करे? आलिया बेगम ने कुछ सोचते हुए कहा, याद आया, कुछ दिन पहले मेरी नज़रों से एक इश्तिहार गुजरा था, ये प्राइवेट जासूस हैं, क्यों ना उनकी खिदमात ली जाए। हाँ, ये ठीक रहेगा। फिर आलिया बेगम उनके दफ्तर जाने के लिए रवाना हो गईं। अपने दफ्तर में किसी खातून को आता देखकर दोनों जासूस सीधे होकर बैठ गए। तशरीफ रखिए, कलीम ने आलिया बेगम को कुर्सी पर बैठने का इशारा करते हुए कहा। शुक्रिया, वो कुर्सी पर बैठते हुए बोले। फिर उन्होंने अपना तारुफ करवाया। मेरा नाम आलिया है। आज सुबह सवेरे मेरे शौहर सेठ नज़ाकत को किसी ने अगवा कर लिया है, और उन्होंने पुलिस को बताने की सूरत में संगीन नताइज की धमकी दी है। इसलिए मैं आप लोगों की खिदमत हासिल करने आई हूँ। आप लोग किसी तरह मेरे शौहर को उन बदमाशों के चुंगल से छड़ा ले। बेगम साहिबा,
اب پریشان نہ ہو، انشاءاللہ بہت جلد آپ کے شوہر آپ کے گھر میں ہوں گے۔ اب انہوں نے آپ کو دوبارہ فون کرنے کی کل شام 7 بجے۔ ٹھیک ہے، ہم کل شام 6:45 آپ کے گھر پر ہوں گے۔ آپ اپنے گھر کا پتہ لکھوا دیں۔ عالیہ بیگم انہیں اپنے گھر کا پتہ لکھوانے لگی۔ دروازے پر گھنٹی مسلسل بج رہی تھی۔ جی، آپ کو کس سے ملنا ہے؟ ہمیں بیگم عالیہ صاحبہ سے ملنا ہے۔ اچھا، آپ ٹھہرے، میں ابھی ان کو بلاتا ہوں۔ یہ کہہ کر غفور اندر کی طرف چلا گیا۔ تھوڑی دیر بعد عالیہ بیگم آئے اور ان سے بولے، ارے بیگم صاحبہ، آپ نے پہچانا نہیں؟ ہم ہیں پرائیویٹ جاسوس، اب کل ہمارے دفتر آئی تھی۔ لیکن آپ نے یہ حلیہ کیا بنایا ہوا ہے؟ ارے بیگم صاحبہ، یہ ہمارے کام کا ایک حصہ ہے۔ اچھا، ان لوگوں کو فون تو نہیں آیا؟ نہیں ابھی نہیں آیا، آپ لوگ اندر آئے۔ وہ ان دونوں کو گھر کے اندر لے کر آئے۔ ابھی تھوڑی ہی دیر گزری ہوگی کہ اچانک فون کی گھنٹی بجی۔ ہیلو، ایک جاسوس نے رسیور کان سے لگاتے ہوئے کہا۔ اب بیگم نزاکت بول رہی ہیں۔ جی، میں بیگم نزاکت بول رہی ہوں۔ اب کی آواز کل سے کچھ مختلف سی لگ رہی ہے۔ جی، دراصل میں رات بھر روتی رہی ہوں، اس وجہ سے آواز مختلف لگ رہی ہوگی۔ اچھا، یہ بتائیں پیسے کب اور کہاں لانے ہیں؟ ہاں، یہ ہوئی ناکام کی بات۔ پھر وہ اسے پتہ سمجھانے لگا۔ بیگم صاحبہ، آپ ہمارا یہیں کار میں بیٹھ کر انتظار کریں، ہم سیٹ صاحب کو ان بدماشوں کے چنگل سے چھڑوا کر ابھی لاتے ہیں۔ یہ کہہ کر وہ دونوں بریف کیس تھامے آگے کی طرف بڑھنے لگے۔ ان دونوں کو آتا ہوا دیکھ کر باس بولا، آخر وعدے کے مطابق آپ آ گئیں، لیکن آپ دونوں میں سے بیگم نزاکت کون ہے؟ میں ہوں، ایک جاسوس آگے بڑھتے ہوئے بولا۔ اور یہ میری جڑواں بہن ہے، اس لیے ہر وقت میرے ساتھ جڑی رہتی ہے۔ ٹھیک ہے، آپ کی ڈیمانڈ کے مطابق میں پیسے لے آئی ہوں، سیٹ صاحب کو فوراً چھوڑ دے۔ وہ انہیں بریف کیس دیتے ہوئے بولا۔ رقم تو پوری رات نوٹ گن گن کر رکھے ہیں، اس میری ہے نا؟ بشری، اندر سے سیٹ صاحب کو لے کر آؤ۔ باس بریف کیس اپنے ایک ساتھی کو پکڑاتے ہوئے بولا۔ بشرا فوراً اندر گیا اور سیٹ صاحب کو لے کر باہر آیا۔ یہ دیکھیں سیٹ صاحب، آپ کی بیوی آپ سے کتنی محبت کرتی ہیں، کیسے رقم لے کر بھاگی بھاگی آ گئیں آپ کو چھڑانے کے لیے۔ لیکن یہ تو میری بیوی نہیں ہے۔ کیا؟ یہ سن کر باس اچھل کر رہ گیا۔ وہ ان کا ہاتھ دباتے ہوئے بولا۔ سیٹ نزاکت اسے حیرت سے دیکھا اور آگے بڑھ گئے۔ اس سے پہلے کہ دونوں جاسوس سیٹ نزاکت کو لے کر جاتے کہ اچانک اندر سے بشرا بھاگتے ہوئے آیا اور چیختے ہوئے بولا، باس، نوٹ نقلی ہے۔ ہمارے ساتھ دھوکا، پکڑو انہیں، بچ کر جانے نہ پائی۔ اس سے پہلے کہ اس کے ساتھی سیٹ نزاکت پر قابو پاتے، نوید نے فوراً جیب سے ایک تھیلی نکالی اور اسے ان کی طرف الفاچیل دی۔ اس تھیلی میں پسی ہوئی لال مرچیں تھیں۔ مرچیں فضا میں پھیل چکی تھی، جو ان لوگوں کی آنکھوں میں گھسنے لگے اور پھر ان کی چیخیں فضاؤں میں گونجنے لگے۔ دونوں جاسوس سیٹ نزاکت کو لے کر کار کی طرف دوڑے۔ اسی دوران پولیس بھی پہنچ گئی، جنہیں انہوں نے پہلے ہی اطلاع کر دی تھی۔ باس اپنے ساتھیوں کے ساتھ اپنے منطقی انجام کو پہنچ گیا، جبکہ دونوں جاسوس اپنے پہلے مشن کی کامیابی پر خدا کا شکر ادا کرنے لگے۔